बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डिबेट शो में खुश आमदीद। मैं उसामा जाहिद हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान में लाकानूनियत की वैसे तो बड़ी मिसालें सामने आती हैं और इससे पहले एक वाक़या अयान अली का हमारे सामने आया जिसमें बताया गया कि बहुत बड़ी सियासी शख्सियात अयान अली के बैकफुट पे मौजूद हैं, उसको सपोर्ट कर रही हैं। लेकिन अब जो एक पिंकी ड्रग डीलर का केस सामने आया है, इसने सोशल मीडिया पर बहुत बहस खड़ी कर दी है और बताया ये जा रहा है कि ये खातून पूरे कराची में बल्कि पाकिस्तान भर में बड़े मुनज़्ज़म अंदाज से एक चेन चला रही थी जो ड्रग सप्लाई कर रहा था। और इस खातून के पीछे भी कुछ ताकतवर शख्सियात मौजूद हैं, चूँकि इस हवाले से ये देखा जा रहा है कि जिस तरह से जिस धड़ल्ले से वो आ रही हैं कमरा अदालत में और जिस तरह से पुलिस वाले उनको प्रोटोकॉल दे रहे हैं, बड़ा अजीब तरह का नक्शा था कि एक तरफ सियासी जो कैदी हैं उनको किस तरह से गिरफ्तार किया गया। इससे पहले साबिक वज़ीर आज़म बानी पीटीआई की गिरफ्तारी आपने देखी, जिस तरह से उनको गिरफ्तार किया गया, और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को जिस तरह से धक्के दिए गए, गिरफ्तार किया गया। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अंदर जो उलमा की एक बहुत बड़ी तादाद है, लास्ट टाइम पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब को देखा कि हथकड़ियाँ लगाई गईं। इलामा फारूकुल हसन कादरी साहब की एक तस्वीर सामने आती है जिसमें उनकी पगड़ी उतार ली जाती है, उनके हाथ में हथकड़ी मौजूद होती है और इहाता अदालत से उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होती है। तो ये तमाम मिसालें पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। एक तरफ उलमा के साथ इस तरह का रवैया और साबिक वज़ीर आज़म, साबिक वज़ीर ख़ारजा के साथ इस तरह का रवैया, और एक तरफ एक ड्रग डीलर किस धड़ल्ले के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ अदालत में पेश होती है। हाथ में पानी की बोतल है, उसको उछालते हुए वो कमरा अदालत में दाखिल होती है, जिस तरह कोई बहुत बड़ा बदमाश जो है वो जो है जिसके पीछे पूरी रियासत जो है उसको बैकफुट में मौजूद होती है। अजीब सा रवैया देखने में आया। अब बताया जा रहा है कि कराची पुलिस और सिविल एजेंसियों ने एक मुश्तरका कार्रवाई के दौरान कराची के इलाके गार्डन में एक अपार्टमेंट पर छापा मारकर अनमोल उर्फ पिंकी को गिरफ्तार किया। पिंकी के बारे में बताया गया कि वो एक इंतहाई मुनज़्ज़म नेटवर्क चला रही थी और वो पोश इलाके DH क्लिफ्टन वगैरह में कोकेन सप्लाई करती थी। इस गैंग के ख़ास बात ये थी कि मंशियात की तरसील के लिए खातून राइडर्स का इस्तेमाल किया जाता था ताकि पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को शक ना हो। तफ्तीश के मुताबिक वो दो तरह की कोकेन बेचती थी। वाइट कोकेन जिसके बारे में बताया जाता है कि 25,000 रुपये फ़ी ग्राम उसकी सेल होती है, और गोल्डन कैटेगरी जो है उसको 40,000 रुपये फ़ी ग्राम उसकी सेल होती है। ये नेटवर्क व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया ऐप्स के ज़रिए चलाया जा रहा था। इसके गाहकों में शाफिया तलीमी इदारों के तलबा बड़ी तादाद में बताए जा रहे हैं। और हालिया रिपोर्ट्स में यह भी इंकशाफ हुआ कि इसके पुलिस अफसरान के साथ भी मरासन थे, जिसकी वजह से IG सिंध ने कुछ अफसरान को मुअत्तल भी किया। पाकिस्तान में कई ऐसे केसेस सामने आए जिनमें बाअसर अफराद या मशहूर शख्सियात कानून की गिरफ्त से बचने की कोशिश करती रही हैं। अयान अली का एक केस भी इससे पहले इसी तरह का गुजर चुका है, चूँकि मीडिया को एक नया टॉपिक मिल जाता है और कैमरों की रोशनियों में और टैटूज दिखाए जाते हैं। अयान अली जो है मशहूर मॉडल थी। अयान अली को 2015 में इस्लामाबाद एयरपोर्ट से उस वक़्त गिरफ्तार किया गया जब वो $5 लाख से ज़ायद रकम गैर कानूनी तौर पर दुबई ले जाने की कोशिश कर रही थी। इस केस को सियासी असर व रसूख की बड़ी मिसाल समझा जाता है, क्योंकि अयान अली का नाम कई बड़े सियासतदानों के साथ जोड़ा गया। वो काफ़ी अर्सा जेल में रही, लेकिन बाद में ज़मानत पर बैरून मुल्क शिफ्ट हो गई। शाहरुख जतोई का जो है वो शाहजेब कत्ल केस, ये भी इसी तरह का एक केस हमने देखा। ये केस पाकिस्तान में ताकतवर बमुकाबला आम शहरी की सबसे बड़ी मिसाल बना। शाहरुख जतोई ने कराची में शाहजेब खान को कत्ल किया था। बासर ख़ानदान से ताल्लुक़ होने की वजह से पहले सुनावनामा के ज़रिए फिर कानूनी मुशगाफियों से बचने की कोशिश की गई। ताहम सुप्रीम कोर्ट के नोटिस के बाद उसे सज़ा हुई, मगर कुछ साल बाद वो दोबारा रिहा हो जाता है। नूर मुक़द्दम केस वो भी एक इसी तरह का बहुत बड़ा एक पाकिस्तान के इदारों के ऊपर सवाल निशान रहा। इस्लामाबाद का ये केस इंतहाई लर्जा खेज था। ज़ाहिर जाफ़र एक बाअसर कारोबारी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था
جس نے انسانیت سوز جرم کیا۔ اس کیس میں بھی ملزم کے والدین ملازمین کی جانب سے شہاد مٹانے، اثر و رسوخ استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن عوامی دباؤ اور میڈیا ٹرائل نے اسے انجام تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ عزیر بلوچ کیس، کراچی کے لیاری گینگ وار کے سرغنہ عزیر بلوچ، جس پر درجنوں قتل، بتاخوری اور جاسوسی کے الزامات تھے۔ اس کیس میں یہ دیکھا گیا کہ کس طرح ایک مجرم کو سیاسی پشت پناہی حاصل رہی اور وہ برسوں تک ریاست کے اندر ہی اپنی ریاست چلاتا رہا۔ سوشل میڈیا اور جدید دور کے مجرم اب ڈیجیٹل ایپس کے سہارا لے کر قانون سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، چونکہ ہم دیکھتے آئے بہت سارے ایسے کیسز ہماری نظروں سے گزرے کہ جو اسی طرح کے مختلف جو قانونی ادارے ہیں ان کو چیلنج کرتے دکھائی دیے۔ اس ایسے کیسز وہ عام آدمی کے ذہن پہ بہت سارے سوالات چھوڑ کے جاتا ہے۔ ایک عام آدمی یہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ ایک بڑا شخص، ایک غریب نوجوان، ایک بے سہارا نوجوان، وہ اگر عدالت میں کسی کیس کے سلسلے میں جاتا ہے تو نوجوان بوڑھے ہو جاتے ہیں، بوڑھے فوت ہو جاتے ہیں عدالتوں کے اندر ایڑیاں گھسیٹتے ہوئے، لیکن انصاف نہیں ملتا۔ کچھ ایسے کیسز بھی سامنے آئے کہ جیل کے اندر طویل جیل کاٹنے کے بعد وہ فوت ہو گئے، لیکن ان کی زندگی ختم ہو چکی تھی، وہ دنیا سے جا چکے تھے، لیکن اس کے بعد ان کے کیس کا فیصلہ ہوتا ہے جس میں وہ بے گناہ قرار دے دیے جاتے ہیں۔ اس طرح کے درجنوں کیسز پاکستان کے اندر ہم نے فیس کیے، ہم نے دیکھے، ہم نے رپورٹ کیے، لیکن اس طرح کے جن کے پیچھے اشرافیات اور طاقتور شخصیات ہوتی ہیں، بڑے بڑے سیاستدان ہوتے ہیں، وہ کس طرح پورے نظام کو انگلی دکھاتے وہ وہاں سے گزرتے ہیں، پروٹوکول ان کو ملتا ہے، ان کو ہر طرح کی فیسلٹیز جیل کے اندر مہیا کی جاتی ہیں، ججز ان کے فیصلوں میں تاخیر نہیں کرتے، ان کو تاریخ پہ تاریخ نہیں دی جاتی، ان کے فیصلے موقع پہ ہی کیے جاتے ہیں۔ اس طرح کی درجنوں مثالیں ہم نے پاکستان کے اندر دیکھی ہیں۔ بہت سارے یوٹیوبرز جنہوں نے ملکی ماحول کو خراب کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، جس میں بڑے بڑے نام ہیں، جس میں رجب بٹ کا نام آپ کے سامنے سر فہرست ہے کہ جس طرح وہ سوشل میڈیا پہ متنازع رہا، کس طرح سے ملکی ماحول کو خراب کرنے میں، فیملی سسٹم کو تباہ کرنے میں اس نے کلیدی کردار ادا کیا۔ ایک ایسے سستے یوٹیوبر، ان کو عدالت کے اندر پروٹوکول دیا جاتا ہے اور ان کے ججز پہلی فرصت میں کیسز سنتے ہیں اور فیصلے سناتے ہیں، اور قوم ایسی مسخری قوم ہے۔ ایسے افسوس ہوتا ہے کہ اس جیسی قوم کی ترجیحات یہ ہیں تو قوم کا مستقبل کیسا ہوگا اس کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں۔ لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا کہ گجرانوالہ کے اندر ایک ٹورنامنٹ کے اندر رجب بٹ کو صرف دیکھنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہو گئے، لیکن اپنے حق کے لیے جمع نہیں ہوتے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، لمبی قطاریں دیکھنے کو ملتی ہیں، لیکن اپنے حقوق کے لیے کسی چوک میں کھڑے ہونا مناسب نہیں سمجھا جاتا۔ قوم کی ترجیحات یہی ہیں، اور بڑے پرانے یہ گیم ہے باقاعدہ طور پہ سیاستدان اور بڑی بڑے ریاستوں کے اندر یہ کام ہوتا ہے کہ جب عوام کے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بیدار ہونے لگتی ہے، عوام سوال کرنے لگتی ہے، تو ان کو تماش بینی پہ لگا دیا جاتا ہے، ان کو کھیلوں اور تفریح میں الجھا دیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے حقوق کے لیے کبھی سوال بلند نہ کر سکیں، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اسی طرح سے سوالات دفن ہو جاتے ہیں، قوم مسخروں کی طرح پھر اسی تفریح اور تماش بینی میں لگ جاتی ہے۔ کبھی کنسرٹس ہونے شروع ہو جاتے ہیں، جب لگتا ہے نا کہ قوم کے اندر غم و غصے کی لہر ہے تو فری ٹکٹ کر دیے جاتے ہیں کنسرٹس کے، PSL آ جاتے ہیں، کرکٹ میچز آ جاتے ہیں، اور گلوکاروں کو مدعو کیا جاتا ہے، ڈانس پارٹیز رکھ دی جاتی ہیں، اور اس طرح کے ڈرگ ڈیلرز ان کو متحرک کر دیا جاتا ہے، اور قوم کو میٹھی نیند سلانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور قوم بڑی خوشی کے ساتھ اس کو قبول کرتی ہے، اور یہ قوم کا بہت بڑا المیہ ہے۔ سوال کرنا ہر انسان کا حق ہے۔ ایک انسان جیتا جاگتا پیدا ہوا، اس کی 2 آنکھیں، 2 کان، دماغ، زبان، آنکھیں اس کو دی گئی ہیں، تو دیکھتا ہے، سنتا ہے، سوچتا ہے، سوال کھڑے کرتا ہے، اور پوچھتا ہے کہ اس جو ایک ریاست ہے کسی ایک شخص کی تو ملکیت نہیں ہے، یہ بادشاہت تو نہیں ہے، جمہوریت ہے، ہر کوئی سوال کر سکتا ہے۔ جب اس قسم کی سوچ بیدار ہونے لگتی ہے تو قوم کو تماش بینی پہ لگا دیا جاتا ہے، اور
साइकिल इस तरह का बना दिया गया, सुबह उठते हैं, नाश्ता किया, जॉब पे चले गए, शाम को वापस आए, फैमिली को टाइम दिया, ऑफिस का काम पेंडिंग था वो उसको देखा, थोड़ी सी चहलकदमी की, दोस्तों के साथ वक्त गुजारा, मूवी देख ली, और फिर रात ख़त्म हो गई और फिर दोबारा सो जाते हैं। सुबह उठते हैं, इतना वक्त नहीं मिलता कि वो सोचें अपने हुकूक के लिए, वो सवाल बुलंद करने की सलाहियत पैदा करें। नहीं, उनसे ये तमाम सलाहियतें छीन ली जाती हैं, उनके हाथ में वही पकड़ाया जाता है जिसके वो मुस्तहिक हैं। और ये आज का अलमिया नहीं, रियासतें इसी तरह से कंट्रोल होती आई हैं और ये लॉबीज़ इसी तरह से पूरे मुल्क को अपने अंदर कंट्रोल रखने के लिए इसी तरह की चालें चलती हैं। ये नई गेम नहीं है, ये सदियों का सिलसिला है। लेते हैं यहाँ पे छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, इस पर तफसीली गुफ्तगू होगी हमारे साथ।